मैका जैसा भी हो, औरत का एक भरम और मान होता है। अगर आपका मैका कमज़ोर है, माशी हालात अच्छे नहीं होते, तो हरगिज़ ना बताएं शोहर और ना किसी और को कि मैका हमारा कमज़ोर है और माशी हालात बहुत ज़्यादा जो है ना नहीं है। इससे आपकी ज़ात बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। सबको पता चल जाता है कि ये लड़की अब ससुराल में बैठी रहेगी और इसको भी जो कुछ भी हम कहेंगे, इसके साथ हम बुरा भला करेंगे, इसको पता नहीं कि इसका मैका कमज़ोर है, तो ये वापस नहीं जाएगी और ना ही कोई शिकायत लगाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? इस उम्मीद के साथ मेरी तमाम बहनें खुश होंगी, आबाद होंगी, एक छोटी सी दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे और सलामत रखे। शोहर और ससुराल वाले इज़्ज़त नहीं देते, कसूरवार कौन होता है? अगर आप थोड़ी देर बैठ के थोड़ी देर सोचें ना कि हमारी ज़िंदगी में जो परेशानियाँ आ रही हैं और कसूरवार कौन होता है, इसकी वजह क्या है? क्या हमसे कोई गलती हो रही है या हम ऐसी कौन सी गलती करते हैं कि हमारी इज़्ज़त नहीं की जाती? औरतों को इतना जो है ना क्यों जो है ना इज़्ज़त नहीं दी जाती? और फिर हम लोग रोती हैं, पिटती हैं, इसकी वजह क्या है? क्या कसूरवार कौन है? हमारी अक्सर वजह ये होती है कि शायद हम कोई ऐसी गलतियां कर देते हैं या कोई ऐसा कोई काम करते हैं कि जिसकी वजह से हमारी इज्जत नहीं की जा सकती। क्या हम अपने शोहरों के काम नहीं करते? क्या उनके लिए खाना नहीं बनाते? क्या उनके कपड़े नहीं धोते? क्या हम घर की सफाई नहीं करते या बच्चों का ख्याल नहीं रखते? ऐसी कौन सी बात होती है? औरत घर के अंदर ही होती है, फिर भी उसकी इज्जत नहीं की जाती, वो मैके में कम जाती है। वजह क्या है? देखें, ये प्रॉब्लम्स नहीं है। अच्छा, हमारी वजह ये है कि हम लोग अपने गिले शिकवे जो भी है अपने हस्बैंड के साथ शेयर करती हैं कि आज मैंने दिन को फ़ोन आया था अम्मी का और कि हमारी भाभी की लड़ाई होगी। ये हमने सारी डिस्कस जो है ना हमने आराम से जो है ना अपने हस्बैंड को बता देनी है। ऐसा क्या होता है कि हमारे रिश्ते कमज़ोर पड़ जाते हैं, ठीक है, हमारी लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। जब हमारी लड़ाई झगड़े जब होते हैं ना, तो हमें ताने दिए जाते हैं कि तुम्हारे घर वाले ऐसे हैं, तुम भी ऐसी हो और तुम्हें ये सबक सिखाया गया है। देखिए, बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जिनको जिनको ये कहा जाता है। अगर मेरी प्यारी बहनें, अगर आप लोगों के घरों में ये हो रहा है, तो आपने इन लोगों से कैसे दूर रहना है, इन लोगों से कैसे बचना है। और अगर आप के साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो प्लीज़ मुझे प्यारा सा कमेंट्स ज़रूर किया करें, अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। और ये मेरी प्यारी बहनें, मैं वीडियो उन बहनों के लिए बना रही हूँ जो बहनें अभी तक शादी नहीं हुई हैं, जो बहुत ज़्यादा खुश हैं। अल्लाह पाक उनके नसीब अच्छे करे। जो बहनें बहुत ज़्यादा खुश होती हैं, वो अपने ख्वाब देख रही होती हैं कि कोई शहज़ादा आएगा। देखिए मेरी प्यारी बहनों, ये सब कुछ ख्वाबों में, टीवियों में, ड्रामों में, फ़िल्मों में दिखाया जाता है। हम लोग इनको देख के बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं कि हमारे लिए भी कुछ ऐसा होगा, हमारे लिए भी कोई शहज़ादा आएगा, हमारा वहाँ पे राज होगा, हम शहज़ादियाँ बन के रहेंगी। बिल्कुल ऐसा नहीं। हम लोगों ने भी ऐसे बहुत सारे ख्वाब देखे हैं कि हमारे साथ भी ऐसा होगा, ससुराल में जाएंगे, हमारी इज्जत होगी। बिल्कुल भी नहीं, ऐसा नहीं होता। क्योंकि जब हमारे वो बीतती है ना, तो फिर हम लोगों को पता लगता है कि बहुत ऐसे कम होंगी, 100 में से कोई कुछ पता नहीं कितनी परसेंट जो ख़वातीन होंगी जो अपने घरों में शहज़ादियों की तरह रह रही हैं। और कोई भी ऐसा घराना नहीं होगा जिसमें लड़ाई झगड़े फसाद ना हो। शायद कोई ऐसा हो, हमें तो नहीं पता, मैंने नहीं देखा। कि मैंने कभी ऐसा नहीं देखा कि औरतें अपने घरों में खुशबाश बहुत ज़्यादा हैं। ठीक है, होती होंगी, बहुत सारी होती होंगी। क्योंकि जब हमारे ऊपर अपने पर गुजरती हैं ना, तो फिर एहसास होता है कि मैं अपनी बहनों के लिए एक जो है ना वीडियो बनाई है कि बहुत सारी बहनें देख रही होती हैं, ख्वाब देखती हैं। यकीन करें कि अपनी बहनों बेटियों को सब कुछ सिखा के भेजा करें। खाना बनाना आना चाहिए, कपड़े धोने आना चाहिए, सलीका आना चाहिए, सब कुछ। क्योंकि जब सर से पानी गुजर जाता है ना, फिर भी उनको करना पड़ता है। तो इससे अच्छा वो सीख के जाएं, सब कुछ करके जाएं, तो उनके लिए वहाँ पे आसानियाँ होंगी। ठीक है, करना तो पड़ेगा अगर आपको। और जिसके पास पैसा भी हो ना, बहुत ज़्यादा अमीर भी हो, तो वो सोचें कि जी हम लोग तो शहज़ादियों की तरह ज़िंदगी गुजारेंगे, ऐसा भी बिल्कुल भी नहीं है। उन ख़वातीन को भी सब कुछ आना चाहिए। ठीक है, मैंने ऐसी भी ख़वातीन देखी हैं जिनके घर में इतना पैसा होने के बावजूद अल्लाह पाक ने उनको हर चीज़ अता की हुई है। और मर्द क्या है कि जी वो दूसरी औरतों के पीछे हैं, अपनी बीवी को बिल्कुल लिफ्ट नहीं करा रहे। वजह क्या है? वो अच्छा, फिर वो इन चीज़ों को ढूंढते हैं कि अपनी बीवियों को तो ठीक है, अपने घर में उन्हें रखा होता है शादियाँ बना के, फिर वो उन औरतों को तलाश करते हैं कि जो हमें अच्छा खाना बना के दे, हमारा ख्याल रखे,
جب ہم شام کو گھر آئیں تو ہمارے لیے چائے کا کپ بنا رہی ہو. پھر وہ ایسی عورتیں تلاش کرتی ہیں، اور جب ایسی عورتیں ان کو مل جاتی ہیں تو پھر وہ ایسی عورتیں تلاش کرتی ہیں کہ تم گھر میں کیا ماسی بنی ہوئی ہو، جب میں آؤں تو گھر میں تیار ہوئی ہوئی ہو. پھر وہ جب ہم لوگ ہر چیز ان کو کر کے دیتے ہیں، اور پھر وہ ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں کوئی شہزادی ملے جو گھر آ کے بیٹھی ہوئی ہو، یہ ہو، اس طرح خوبصورت کپڑے پہنے ہوئے ہو. دیکھیں، اب ہم جو ہے نا سب جان گئے ہیں، ہمیں سب علم ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. جب ہسبینڈ گھر میں آئیں ان کو ہر چیز بھی چاہیے، اور ان کو ہم شہزادیاں بنی بھی ملیں، اور یہ سب کچھ ان کو چاہیے. کیونکہ مرد ایک ایسا مرد ہے کہ وہ گھر سے جب باہر جاتا ہے تو 100 عورتیں اس کی نظر سے گزرتی ہیں، ایسی ویسی جیسی مرضی ہوں، تو ان کے اوپر ان کی نظر ہوتی ہے. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ جو عزت والی عورت ان کے گھر میں موجود ہے وہاں پہ وہ اس کو نظر نہیں آ رہی ہوتی. جو پر جیسے بھی گزر رہی ہو، سر سے دوپٹہ نہیں ہوگا، جیسے مرضی ہوں، تو وہ ان کے دل کو بھاری ہوں گی. تو کیوں ہم اپنے شوہروں کو ایسا کرنے دیں؟ جب آپ پتہ ہے کہ آپ کے شوہر کو یہ چیز پسند ہے تو آپ وہ کریں، گھر میں سنوری رہیں. ٹھیک ہے، جب وہ گھر میں آئیں چائے کا کپ تیار ہو، پانی ان کے آگے رکھیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں. تو جب ہمارے سر سے اوپر سے پانی گزر جاتا ہے نا تو تب ہم لوگ کو خیال آتا ہے. تو اسی طرح ایک دفعہ میں نے اپنے ہسبینڈ کو کہا کہ میری ہسبینڈ کے پاس تو آج وہ وہاں پہ شاپنگ کرنے گئی، اس نے اتنا خوبصورت سوٹ لیا. تو یہی باتیں جو ہے نا ہم کہہ کے نا اپنے ہسبینڈ کو جو ہے نا بہت زیادہ اپنے سر پہ خود ہی چڑھا لیا ہے. پھر وہ جب وہ کوئی بات ہوتی ہے نا وہ کہتے ہیں کہ تم جو ہے نا، پھر ہم سے وہ زیادہ توقع نہیں رکھتے اس چیز کی. ٹھیک ہے، پھر وہ یہی باتیں سناتے ہیں کہ ان کا اپنے گھر کا ماحول ہے، وہ ہے، یہ ہے، وہ اچھی ہوگی نا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، وہ سارے کام کرتی ہوگی اسی لیے اس کے ہسبینڈ نے یہ. اب بات یہاں تک آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، پھر ہمارے پاس کوئی ایسا جواز نہیں ہوتا کہ ہم لوگ کیا بات کریں اور کیا نہ کریں. ہم شرمندہ ہو جاتی ہیں. بس یہ بات ہے کہ آپ اور بھی 100 باتیں ہوتی ہیں، لازمی ہم نے یہ بات کرنی ہے، اپنی فرینڈ کی بات کرنی ہے، اپنے میکے کی بات کرنی ہے، اپنے بھائی کی، بھابھیوں کی، یا کسی کی بات کرنی ہے. کسی کی بات نہ کریں، بالکل بھی نہیں. جب ہسبینڈ آتا ہے نا اپنی بات کریں، صرف اور صرف اپنی بات کریں. آج میں نے آپ کے لیے یہ کیا، آج میں نے آپ کے لیے یہ کروں، آپ کل کیا کھانا بناؤں، جس چیز سے وہ خوش ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ بہت ساری ایسی میں نے لائف گزار دی ہے کہ جب لائف گزارنے کے بعد انسان کو عقل آئے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کیونکہ پھر جب ہم نے پوری جوانی گزار دی جاتی ہے، جب ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اپنے سسرال میں ہی رہنا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے میکے اپنے نہیں جانا، وہاں نہیں رہنا ہی نہیں ہے، وہاں پہ جانا ہی نہیں ہے. کیوں جانا ہے؟ جب ہماری شادی کر دی جاتی ہے تو ہم نے یہیں پہ گزارنا ہے. ٹھیک ہے، جب ان کی اپنی بہن کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، جب وہ گھر میں آ جاتی ہے تو اس کے ساتھ اتنی عزت کی جاتی ہے، اس کو کھانے بنا کے دیے جاتے ہیں، اس کا خیال رکھا جاتا ہے، اور پھر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اسٹینڈ بائی کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ہمارے ہم عزت کیوں نہیں ہوتی؟ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ تو یہ دیکھیں، یہ معاشرہ ایسا ہی ہے. بس ہم نے جو ہے نا، اگر ہم زیادہ بولیں گے تو کہیں گے اس کی زبان بہت تیز ہے، یہ بہت چلاک ہے. اگر چپ کر کے بیٹھ جائیں گے، خاموش جب بولیں گے نہیں تو کہیں گے یہ بہت زیادہ گنی ہے. تو عورت کا کوئی مقام نہیں ہوتا، عورت کی کوئی عزت نہیں ہوتی. پر میں یہ سمجھتی ہوں کہ عورت ایک مضبوط ہے، عورت بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہے. عورت گھر کا کام بھی کر سکتی ہے، عورت باہر کا کام بھی کر سکتی ہے، اور مرد جو ہے نا صرف اور صرف باہر کا کام کر سکتے ہیں. عورت بہت زیادہ مضبوط ہوتی ہے. عورت اگر اپنے پہ آ جائے نا تو عورت بہت کچھ کر کے دکھا سکتی ہے. عورت بہت ہمت والی ہے، عورت بہت طاقتور ہوتی ہے. عورت کو کمزور مت سمجھیں. عورت اگر بولنے پہ آ جائے نا تو وہ کسی کو نہیں چھوڑتی. یہ تو اللہ پاک نے تو مرد کو تو اپنے شوہر کو بہت بڑا مقام دیا ہے کہ ہم اس کی عزت کریں. ٹھیک ہے، اس کو سر پہ بٹھا کے رکھیں، وہ ہمارا سہارا ہے. تو اللہ پاک نے تو بہت زیادہ عزت دی ہے، بہت زیادہ. تو اپنی عزت کریں، اپنی عزت کروائیں. ٹھیک ہے، بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو بہت زیادہ ان رشتوں سے گزر چکی ہیں، لڑائی جھگڑے فساد بہت ساری. تو ہم نے ان چیزوں سے رکنا ہے، کیونکہ ہم لوگ خود اس چیز کا باعث بنتی ہیں. اس لیے ہمارے سسرال میں ہماری پھر عزت نہیں ہوتی. تو ہم نے ان چیزوں سے بچنا ہے. تو کچھ بھی آپ کو اگر سیکھنے کو ملا ہے تو پلیز میری پیاری بہنوں مجھے کوئی کمنٹس کر کے، میسج کر کے اپنی رائے کا اظہار تو لازمی کیا کریں کہ آپ کے سسرال میں آپ کا کیسا ہے. شاید آپ کا کوئی ایسا ایک کمنٹس جو ہے نا ایک انسان کی زندگی بدل دے. تو اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو زیادہ لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور سبسکرائب کرنا ہے. جزاک اللہ خیر.